अरब दुनिया का एक ऐसा शहर जहां के अरबियों के पास आज इतनी दौलत है कि दुनिया की कोई भी चीज खरीदना उनके दाएं हाथ का खेल है। ये शहर आज से सिर्फ चंद साल पहले एक रेगिस्तान था, लेकिन आज यहाँ के अरबियों ने उसे इस मकाम पर लाकर खड़ा कर दिया है कि दुनिया उसे देखकर हैरान रह जाती है। यहाँ पर आपको दुनिया की हर आसाइश देखने को मिलेगी। तो प्यारे दोस्तों, आज हम आपको कतर के दारुल हुकूमत दोहा शहर की सैर करवाएंगे। असल में इस शहर की पहचान फीफा वर्ल्ड कप के बाद हुई। दोहा शहर में आपको दुबई की तरह बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स, डेजर्ट सफारी और उसके अलावा खूबसूरत मकामात भी देखने को मिलेंगे। और यहाँ की शादियों की तो क्या ही बात, ये वाकई देखने वाली होती है। एक मुस्लिम शहर होने के बावजूद यहाँ पर आपको डांसिंग क्लब्स और शराब खाने भी देखने को मिलेंगे। आज इस शहर को दुनिया का दूसरा दुबई भी कहा जाता है, जहाँ की रंगीन लाइफ देखकर आप दंग रह जाएंगे। इसके अलावा प्यारे दोस्तों, ऐसी बहुत सी दिलचस्प मालूमात आज हम आपको दोहा शहर के बारे में बताएंगे। तो आज की वीडियो काफी ज्यादा दिलचस्प है, इसे एंड तक लाजमी देखें। साथ ही तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए निकलते हैं आज के एक अमीर तरीन शहर के सफर की जानिब। दोहा शहर जो कतर का दारुल हुकूमत है, इस शहर को खलीजे फार्स की समंदरी साहिली पट्टी भी लगती है। ये शहर अलबकरा के शुमाल में वाक़े है। ये शहर इंतहाई खूबसूरत और साफ सुथरा है। ये कतर का सबसे तेजी से तरक्की करने वाला शहर है। अगर हम यहाँ की कुल आबादी पर नजर डालें तो यहाँ 11,86,023 लोग आबाद हैं। मगर हैरान कुन बात यह है कि इस शहर का कुल रकबा 132 मुरब्बा किलोमीटर है, यानी यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 9,000 लोग रिहाइश पजीर हैं। जगह कम है मगर आबादी बहुत ज्यादा है। प्यारे दोस्तों, दोहा सिटी की बुनियाद 820 की दहाई में रखी गई। इस शहर को सरकारी तौर पर 1971 में मुल्क का दारुल हुकूमत बनाया गया। इस खित्ते ने बरतानिया से आजादी हासिल की। कतरी लोग दुनिया के अय्याश लोग माने जाते हैं। दोहा शहर के लोगों के पास इतना पैसा है कि दुनिया की महंगी से महंगी चीज उनके लिए खरीदना दाई हाथ का काम है। जब आप दोहा शहर जाएंगे तो हैरान रह जाएंगे। बिल्कुल दुबई की तरह ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स, बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स और दुनिया की हर आसाइश यहाँ मौजूद हैं। इस शहर में रेंट पर फ्लैट्स लेने और देने का काम बहुत ज्यादा है। इसके अलावा यहाँ दुनिया के आला और मशहूर होटल्स और रेस्टोरेंट्स भी मौजूद हैं। दोहा के लोग होटलिंग बहुत ज्यादा शौक से करते हैं, चाहे वो अरबी औरतें हों या मर्द। इस शहर में दुनिया का बेहतरीन टैक्सी सिस्टम भी मौजूद है। नाजरीन, दोहा के लोग शादियां खूबसूरत अंदाज में करते हैं कि देखने वाले हैरान रह जाते हैं। ये लोग शादियां ज्यादातर मैरिज हॉल में करते हैं, जिसे ये लोग मजलिस का नाम देते हैं। उनकी मजलिसों में तमाम रिश्तेदार इकट्ठा होते हैं। आने वाले मेहमान सबको सलाम पेश करते हैं, फिर दुल्हा और उसके भाई बाप से मिलते हैं। शादी में ये लोग खास किस्म का रक्स करते हैं। हाथों में तलवारें पकड़कर रक्स किया जाता है। औरतें खूबसूरत लिबास पहनती हैं और गोल्ड का कसीर मिकदार में इस्तेमाल करती हैं। ये औरतें लाइन में खड़ी होकर एक दूसरे का हाथ पकड़कर रक्स की महफिल को सजाती हैं। नाजरीन, नया जोड़ा निकाह के बाद अपने माँ बाप के पास नहीं बल्कि अपने जाती घर में रहता है, जो कि मर्द की जाती मलकियत होती है। दोहा में 70% लोग मुस्लिम हैं, 15% लोग हिंदू मजहब, 10% ईसाई, बाकी 5% लोग दूसरे मजहबों से ताल्लुक रखते हैं। दोहा के कानून के मुताबिक आप किसी भी मजहब पर उंगली नहीं उठा सकते और ना ही खिलाफ बोल सकते हैं। ऐसा करने पर सख्त सजा दी जाती है और जुर्माना भी आयद किया जाता है। मुहतरम नाजरीन, दोहा के मुजाफात में एक बहुत बड़ी तादाद रिहाइश पजीर है। पूरे कतर की 50% आबादी दोहा के आसपास रिहाइश पजीर है। आपको इस शहर में साल के 12 महीने गैर मुल्की सयाहों का हुजूम देखने को मिलेगा। इनमें नंबर 1 पर वो लोग हैं जो कतर दोहा को देखने आते हैं, और नंबर 2 पर वो लोग हैं जो यहाँ काम की गर्ज से पूरे एशिया समेत दुनिया से लोग आते हैं। वैसे ऑल ओवर देखा जाए तो यहाँ सबसे ज्यादा पाकिस्तानी, इंडियन, बांग्लादेशी और नेपाली लोग काम की गर्ज से आते हैं। इनके अलावा मिस्री और अमरीकी लोग भी कसीर तादाद में यहाँ मौजूद हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के 60 से जायद ममालिक के लोग यहाँ काम की गर्ज से आते हैं। दोहा में अरबी जुबान सबसे ज्यादा बोली जाती है, इसके बाद इंग्लिश बोली जाती है। ये दोनों जबानें तमाम हुकूमती इदारों में कसरत के साथ बोली जाती हैं। तेल की दरियाफ्त से पहले दोहा के लोग मछली पकड़ते थे और समंदर से कीमती मोती निकालते थे, फिर उनकी तिजारत करते और दूसरे मुल्कों में जाकर भेजते और अपनी जिंदगी का गुजर बसर करते। कतर में तेल की दरियाफ्त 1939 में हुई।
اس کے بعد یہ ملک ہر آنے والے دن ترقی کی راہ پر گامزن رہا۔ پھر 1971 میں قدرتی گیس کے ذخائر حاصل ہوئے اور یہ ملک دنیا کے امیر ترین ملکوں میں شمار ہو گیا۔ آج دوحہ سٹی کو دیکھ کر حیرانگی ہوتی ہے کہ چند سالوں پہلے یہ صرف ریگستان ہوا کرتا تھا اور آج اس کی شان اور ٹھاٹ کو دیکھ کر لوگوں کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں۔ دوحہ شہر میں قدرتی میٹھا پینے کا پانی بالکل موجود نہیں ہے۔ حکومت سمندری پانی کو فلٹر کر کے استعمال کرتی ہے۔ قطر میں پیٹرول پانی کی نسبت سستا ہے۔ آج دوحہ شہر کو دنیا کے بہترین شہروں میں شہر کو دنیا کا سب سے بہترین بزنس ہب منتخب کیا گیا۔ دوحہ شہر میں دبئی کی طرح اونچی بلڈنگز کے ساتھ خوبصورت سمندر اور خوبصورت ڈیزرٹ بھی موجود ہے۔ یہاں بھی ڈیزرٹ سفاری ہوتی ہے۔ لوگ بڑی بڑی گاڑیوں کو ریت کے ٹیلوں پر بھگاتے ہیں اور غیر ملکی لوگوں کو خوب انجوائے کرواتے ہیں۔ شام کے وقت بالکل دبئی کی طرح یہاں بھی بلی ڈانس کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ لوگ یہاں خوب انجوائے کرتے ہیں۔ بلی ڈانس کے بعد کھانے کا بہترین انتظام ہوتا ہے۔ پیارے دوستوں، آپ کو بتاتا چلوں، پورے قطر سمیت دوحہ سٹی میں غربت کی شرح 1% سے بھی کم ہے۔ عربیوں کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ آنے والی نسلیں بیٹھ کر بھی کھائیں تو ختم نہ ہو۔ حتیٰ کہ غیر ملکی لوگ بھی وہاں جا کر اچھا خاصا کماتے ہیں اور اپنی فیملیز کو سپورٹ کرتے ہیں۔ دوحہ سٹی اور اس کے مضافات میں زرخیز زمین موجود نہیں جہاں کاشتکاری کی جا سکے۔ پورے قطر میں زیادہ تر ایشیا جیسے پھل سبزیاں اور دوسری ضروریات زندگی کی چیزیں غیر ملکوں سے ایکسپورٹ کروائی جاتی ہیں۔ اسی لیے آپ جب بھی دوحہ سٹی کے مالز میں جائیں گے، آپ کو ہر طرح کا موسمی اور غیر موسمی پھل دیکھنے کو ملے گا۔ قطر میں آپ کو کھجور کے بہت بڑے بڑے باغات دیکھنے کو ملیں گے۔ یہاں دنیا کی بہترین کھجور کی پیداوار ہوتی ہے۔ قطر اپنی کھجور دوسرے ملکوں کو بھی فروخت کرتا ہے۔ دوحہ میں ٹیکس بہت کم ہے۔ لوگ زندگی سکون والی گزارتے ہیں۔ دوحہ میں تعلیم کا شعبہ انتہائی زبردست ہے۔ حکومت کی جانب سے بچوں کو وظیفے بھی دیے جاتے ہیں۔ عربی لوگ اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم کے لیے انگلش ملکوں میں بھی بھیج دیتے ہیں۔ اس شہر میں میڈیکل کا شعبہ بھی انتہائی زبردست ہے۔ اعلیٰ سے اعلیٰ علاجات بآسانی کروائے جا سکتے ہیں۔ ادویات البتہ مہنگی ہیں۔ آپ کو بتاتا چلوں، قطری ڈرامے اور فلمیں بھی دوحہ سٹی میں بنائے جاتے ہیں۔ ہر سال بہت سے فلمی فیسٹیولز یہاں منعقد کروائے جاتے ہیں۔ یہاں کے عربی ڈرامے پورے عرب ملکوں میں بہت شوق سے دیکھے جاتے ہیں۔ فیفا ورلڈ کپ قطر کو کون نہیں جانتا؟ اس فٹ بال ٹورنامنٹ کو دنیا کا آج دن تک کا سب سے مہنگا ٹورنامنٹ مانا جاتا ہے۔ اس کے لیے قطر نے $230 بلین کا خرچہ کیا اور ٹورنامنٹ کے لیے دوحہ میں ٹوٹل 8 اسٹیڈیمز بنائے گئے جو انتہائی جدید ٹیکنالوجی سے بنائے گئے۔ فیفا ورلڈ کپ کو دیکھنے پوری دنیا سے لوگ آئے اور قطر نے خوب پیسہ کمایا۔ دوحہ میں میٹرو کا بہترین نظام موجود ہے جو پہلے نہیں تھا۔ یہ نظام فیفا ورلڈ کپ کے دوران بنایا گیا۔ ناظرین، قطر کیونکہ ایک اسلامک ملک ہے جہاں آپ بہت سے قانون شریعت کے مطابق دیکھیں گے۔ اگر رمضان مبارک میں دیکھیں تو تقریباً زیادہ تر ریسٹورنٹس دن کے ٹائم بالکل بند ہوتے ہیں۔ روزوں کا احترام کیا جاتا ہے اور اللہ کی راہ میں خوب خیرات کی جاتی ہے۔ دوحہ میں پبلک پلیسز میں شراب نوشی کرنا بالکل ممنوع ہے۔ یہاں مکمل بارز بنے ہوئے ہیں جہاں فحاشی بھی عروج پر ہوتی ہے اور شراب بھی کھلے عام چلتی ہے۔ ناظرین، دنیا کا سب سے بڑا اسلامک آرٹ میوزیم بھی دوحہ میں موجود ہے۔ یہ میوزیم انتہائی خوبصورت ہے۔ یہاں 1400 سال پرانی چیزیں بھی رکھی ہوئی ہیں۔ غیر ملکی سیاح اس کا وزٹ ضرور کرتے ہیں۔ دوحہ کارنش دوحہ سٹی کی جان سمجھائے۔ لوگ دن ہو یا رات یہاں گھومتے نظر آئیں گے۔ شام کے وقت یہ کارنش لوگوں سے فل ہو جاتا ہے۔ لوگ یہاں فل انجوائے کرتے ہیں۔ اگر ہم سیر کریں دی پیرل دوحہ کی تو یہ آئیلینڈ بھی قطر کی شان سمجھا جاتا ہے۔ یہ آئیلینڈ دوحہ سٹی کے پاس بنایا گیا ہے۔ یہ ہینڈ میڈ آئیلینڈ ہے جو دنیا کے خوبصورت ترین اور جدید آسائشوں سے تیار کیا گیا ہے۔ یہاں غیر ملکی امیر لوگ رہائش پذیر ہیں۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی دوحہ کے بارے میں بنائی جانے والی دلچسپ ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔